बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आज की कहानी आशिक डायन, जो कि बहुत ही खौफनाक है। ये इन दिनों की बात है जब मुझे स्कूल से गर्मियों की छुट्टियां थीं और घर पर स्कूल का काम कर रहा था कि इतने में फ़ोन की बेल बजनी शुरू हो गई। घर में अम्मी मौजूद थीं, उन्होंने फ़ोन रिसीव किया। दूसरी तरफ खाला थी और अम्मी को फ़ोन पर शादी की दावत दे रही थी। थोड़ी देर बात के बाद अम्मी ने फ़ोन रख दिया और मुझे कहा, बेटा, शाहपुर गांव शादी पर सोमवार को जाना है। खाला ने अभी फ़ोन पर दावत दी है। वाओ! मैंने खुशी से कहा। शादी मेरे कज़न उस्मान की थी, तो मैंने अम्मी से कहा, आज हफ्ता है ना, इसका मतलब है कि कल ही जाना है। हाँ बेटा, कल ही जाना है। तुम्हारे अब्बू काम से वापस आ जाएं तो 4 बजे घर से निकल जाएंगे। तो मैंने खुशी के मारे जोर से एक नारा लगाया और किताबें बंद करके शादी का सामान लेने और समेटने में मसरूफ़ हो गया। इतने में मुदस्सर भी आ गया। ओह सॉरी, मैं आपको बताना ही भूल गया। मुदस्सर मेरा कज़न है और आते ही कहने लगा, शादी पर जाने की तैयारी हो रही है जनाब। अभी टाइम बहुत है। अगर तैयारी हो गई हो तो चलो बाजार चलते हैं, शादी के लिए मैंने कुछ चीज़ें लेनी हैं। हाँ चलते हैं, बस ये बैग ज़रा अलमारी में रख दूँ, मैंने कहा। और बैग रखने के बाद मैंने अम्मी से बाजार जाने की इजाज़त ली और मुदस्सर और मैं बाजार चल पड़े। मुदस्सर ने रास्ते में कहा, यार फैसल, अगर मैं शादी पर कोट और पैंट पहनूं तो कैसा लगेगा? मैंने कहा, हाँ अच्छा लगेगा, ले लो। तकरीबन आधे घंटे बाद मैं और मुदस्सर बाजार से वापस आ गए। मैंने आते ही अम्मी से कहा, अम्मी, मेरे शादी वाले कपड़े प्लीज़ इस्त्री कर दें ताकि सुबह कोई मसला ना बने। अम्मी ने कहा, ठीक है, अभी कर देती हूँ। बातों ही बातों में रात के 8 बज गए। अब्बू भी घर वापस आ गए और अम्मी ने अब्बू से शादी की बात की तो अब्बू ने कहा, जल्दी घर से रवाना होना पड़ेगा, 2 घंटे का रास्ता है। क्या लतीफ़ भाई भी शादी पर जा रहे हैं? तो मैं फ़ोन करके लतीफ़ भाई को साथ जाने को कहता हूँ। इतने में मेरी बहन रात का खाना ले आई। फ़ोन करके हमने खाना खाया और सोने के लिए अपने अपने कमरे में चले गए। अभी मैं सोने ही लगा था कि मेरे मोबाइल पर फ़ोन आने लगा। दूसरी तरफ मेरी कज़न सवेरा थी। मैंने यस का बटन दबाया और मोबाइल कान से लगा लिया। सवेरा ने कहा, जनाबे आली, क्या हो रहा है? मैंने कहा, कुछ नहीं, बस सोने की तैयारी हो रही है। कल तुम्हारे घर जो आना है, इसलिए जल्दी ही सोने जा रहा था। सॉरी फैसल, मैंने तुमको फ़ोन करके परेशान किया। चलो अब मैं बंद कर देती हूँ, कल तुमसे बात कर लूँगी। वो फ़ोन बंद करने लगी तो मैंने कहा, तुमने क्या बात करनी थी? बस वैसे ही फ़ोन किया था, बोर जो हो रही थी तो सोचा कि तुमको फ़ोन कर लूँ, कुछ तो बोरियत कम होगी। मैंने कहा, चलो बताओ, खाना खा लिया है? हाँ, मैंने खा लिया है, चावल पकाए थे। सवेरा ने कहा, ओके जी, तुम्हारे हिस्से के भी अभी खाती हूँ। और हुक्म, और हुक्म। और मैं मुस्कुरा दिया। कल मैरून कलर के कपड़े पहन कर आना, वो तुम्हारे ऊपर बहुत सूट करते हैं। तुम्हारी सफ़ेद रंगत है ना, इसलिए। जी ठीक है, मैं वही पहन कर आऊँगा। अच्छा अब मैं बंद करती हूँ, बाकी बातें बाद में होंगी। मैंने गुड नाइट कहा और फ़ोन बंद कर दिया। सवेरा मेरी कज़न थी, वो मुझे बहुत पसंद थी। मैंने नींद के लिए आंखें बंद कर दी। न जाने रात के कौन से पहर मैंने ख्वाब देखा कि एक लड़की मुझे अपने साथ किसी न अनजाने रास्ते पर लेके जा रही है। लड़की बहुत ही खूबसूरत थी। रास्ते में सवेरा आ गई तो इसने आते ही मुझसे कहा, ये लड़की कौन है? लड़की बहुत ही खूबसूरत थी और तुम इसके साथ कहाँ जा रहे हो? तो देखते ही देखते लड़की शक्ल बदलने लगी।
जब मैंने लड़की की तरफ देखा तो बहुत ही डर गया। लड़की की शक्ल अब बहुत खौफनाक हो चुकी थी। चेहरे पर बाल ही बाल थे, आंखों की जगह सफ़ेद अंडे थे और इनसे खून निकल रहा था। दो दांत मुंह से बाहर निकल रहे थे और मुंह से खून निकल रहा था और रीछ नुमा डायन की सूरत में आ चुकी थी और देखते ही देखते सवेरा को इसने मार दिया। जैसे ही वो मेरे तरफ बढ़ी तो मैंने डर के मारे जोरदार चीख मारी और मेरी आंख खुल गई। मैं पूरा पसीने में भीगा हुआ था। रात के 4 बज रहे थे। होने वाली थी कि अजानें शुरू हो गईं। अजानें होने वाली थी तो मैं उठा और वॉशरूम में गया। नहा कर निकला तो अजानें शुरू हो चुकी थीं। नमाज पढ़ने के लिए घर से निकल गया और रास्ते में यही सोच रहा था कि बहुत ही डरावना ख्वाब था जो मैंने देखा है। लेकिन ये लड़की कौन थी जो डायन बन गई थी और इसने सवेरा को क्यों मारा था? वो मुझे मार इसको इसने क्यों मारा था? यही सोचते हुए मैं बेहद परेशान था। कुछ देर बाद मैं मस्जिद में जा पहुंचा और नमाज अदा करके घर की तरफ चल पड़ा। घर पहुंचा तो अम्मी नाश्ता तैयार कर रही थी। जब नाश्ता बन गया तो अम्मी अब्बू और बाजी को उठाया और नाश्ता करने लगे। कुछ देर बाद मुदस्सर और इसके घर वाले तैयार होकर अपना सामान गाड़ी में रखे हुए हमारे घर आ गए और हमें भी साथ लिया और गाड़ी चल दी। ड्राइविंग सीट पर मैं बैठ गया। गाड़ी चलाते हुए मैंने मुदस्सर को ख्वाब के बारे में बताया। मुदस्सर बोला, यार इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है? ख्वाब तो आते ही हैं और कभी डरावने कभी बहुत अच्छे, इनमें कोई सच्चाई नहीं होती ना। मुदस्सर भी जानता था कि सवेरा मुझे कितना पसंद करती है, इसलिए वो मुझे मुतमईन करने की कोशिश कर रहा था और मैं साथ साथ गाड़ी भी चला रहा था। 1 घंटा सफ़र तय करने और मैं साथ साथ गाड़ी भी चला रहा था। 1 घंटे का सफ़र हम तय कर चुके थे लेकिन पीछे से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। मैंने मुदस्सर से कहा, पीछे देखो, क्या बात है, सभी चुप हैं। जब मुदस्सर ने पीछे देखा तो मुस्कुरा दिया और बोला, सब ही सोए हुए हैं और सच पूछो तो मुझे खुद भी नींद आ रही है, मैं भी सोने जा रहा हूँ। मैंने कहा, ओके ठीक है, तुम भी सो जाओ। वो भी सो गया कि यकदम सवेरा का फ़ोन आ गया। कहाँ तक पहुँचे हो जी? मैंने कहा, तुम्हारे करीब आते जा रहे हैं, 1 घंटे में तुम्हारे पास होंगी। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुरा दी और बोली, खैर तो है, सवेरे सवेरे कोई लव स्टोरी तो नहीं देख ली जो इतने डायलॉग मार रहे हो? इसकी ये बात सुनकर मैं हंस दिया और कहा, नहीं यार, दरअसल सब ही गाड़ी में सोए पड़े हैं और मैं तुम्हारे बारे में सोच रहा था कि काश तुम्हारा फ़ोन आ जाए और खुदा ने मेरी सुन ली। जल्दी से बताओ कि तुमने मेरे लिए खाने में क्या बनाया है? अभी नहीं बताऊंगी, घर आ जाओ फिर खुद ही देख लेना और अपना ध्यान गाड़ी पर रखो, कहीं ऐसा ना हो कि हेलो हेलो ही करती रहूं। और जनाब, इसकी ये बात सुनकर मैं मुस्कुरा दिया। वो भी मुस्कुरा दी और बोली, बताओ कौन से कपड़े पहन कर आ रहे हो? मैंने कहा, जो तुमने कहा था वही पहन कर आ रहा हूँ। वेरी गुड, वो बोली और फ़ोन बंद कर दिया। कुछ ही देर में हमारी गाड़ी इनके घर के सामने जा खड़ी हुई। सभी उतरने लगे जबकि सवेरा भागती हुई और मेरे साथ फ्रंट सीट पर बैठ गई। मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। इसने पिंक कलर के कपड़े पहन रखे थे जिनमें वो बहुत ही प्यारी लग रही थी। इतनी देर क्यों लगा दी आने में? कब से इंतज़ार कर रही हूँ। मैंने कहा, सॉरी बाबा, बस देर हो गई। मुझे क्या पता था कि तुम्हारे गांव का रास्ता कुछ कच्चा होगा। मेरी ये बात सुनकर वो मुस्कुरा दी और फिर हम दोनों गाड़ी से नीचे उतर गए और साथ साथ हम चलने लगे। मुझे आज मालूम हुआ था कि सवेरा मुझे कितना चाहती है। हम लोग एक साथ चलते हुए घर में दाखिल हुए तो वो भागती हुई गई और हमारे लिए
چائے لے کر آ گئی۔ فیصل بھی ہمارے ساتھ شامل ہو گیا اور پھر فیصل نے سائمہ کے بارے میں پوچھا تو سویرا نے مسکراتے ہوئے کہا، فیصل، سائمہ بھی تمہارے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ یہ سن کر فیصل کو جیسے کرنٹ لگا۔ کیا کیا پوچھ رہی تھی وہ میرے بارے میں؟ بس کچھ خاص نہیں، بس یہی کہ فیصل کب آئے گا، بس ایسی ہی باتیں ہو رہی تھی، ایسے ہی ہنسی مذاق ہو رہا تھا۔ ہاں تو تم نے میرے لیے کیا خاص بنایا ہے؟ میں نے سویرا کو چھیڑا۔ وہ چپکے سے میرے کان کے قریب ہوئی اور سرگوشی کی، گاجر کا حلوہ۔ واہ جی واہ، واقعی یہ تو مجھے بہت پسند ہے، اسی لیے تو بنایا ہے، ابھی لاتی ہوں میں۔ اتنا کہہ کر وہ بھاگ گئی اور گاجر کا حلوہ لے آئی جو بہت ہی مزے کا تھا۔ ہم سب نے مل کر کھایا۔ میں نے چپکے سے کہا، میری جان، جب تم میری بن جاؤ گی تو کیا مجھے اپنے ہاتھوں سے گاجر کا حلوہ کھلایا کرو گی نا؟ وہ میرے کان میں بولی، جی میرے سرتاج۔ اتنا کہہ کر اس نے ایک کہکا لگایا تو سب ہی ہمیں دیکھنے لگ گئے، ہمیں کیا ہو گیا ہے، اور پھر سب ہی مسکرا دیے۔ باتوں میں اس قدر کھوئے تھے کہ وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ شام ہو گئی۔ سویرا نے امی سے کہا، امی مجھے بھی کچھ شاپنگ کرنی ہے۔ ٹھیک ہے جاؤ، لیکن کس کے ساتھ جاؤ گی؟ مدثر یا فیصل کے ساتھ چلی جاؤ۔ چلی جاتی ہوں۔ مدثر کا نام اس کے منہ سے سن کر میں نے غصے سے اسے دیکھا اور کہا، میں تو تھک گیا ہوں، میں سونے جا رہا ہوں۔ میرا اتنا کہنا تھا کہ اس کا چہرہ ایسے ہو گیا، نہ جانے اس کو کیا ہو گیا ہو۔ اس کی ماں بولی، ٹھیک ہے بیٹی، مدثر کو ساتھ لے جاؤ اور جلدی آنے کی کرنا۔ وہ جلدی سے بولی، چلو رہنے دو، کل کر لوں گی شاپنگ۔ وہ غصے سے مجھے دیکھ رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ منہ میں کچھ بڑبڑا بھی رہی تھی۔ پھر وہ ناراض ہو گئی اور اس کو منانے میں نہ جانے کتنا ہی وقت لگا۔ فیصل، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، تم شاید جانتے نہیں ہو، میں تمہارے ہی خواب دیکھتی ہوں، اور تم نے کیسے کہہ دیا کہ میں اس کے ساتھ چلی جاؤں؟ میں تو تمہارے ساتھ کچھ تنہائی میں وقت گزارنے کے لیے ایسا کہہ رہی تھی۔ اچھا بابا، سوری، اب ایسا کچھ بھی نہیں کہوں گا، چلو ابھی چلتے ہیں، میں خود خالہ سے کہہ دیتا ہوں۔ میں نے اس کو راضی کرتے ہوئے کہا تو وہ بولی، یہ ہوئی نا بات۔ اور پھر میں نے خالہ کو کہہ دیا کہ ہم لوگ کچھ شاپنگ کرنے جا رہے ہیں اور جو بھی منگوانا ہو وہ ہمیں بتا دیں، ہم لے آئیں گے۔ وہ بولی، نہیں، ہم سب کچھ لے آئے ہیں، بس تم لوگ دھیان سے جانا اور جلدی واپس آ جانا۔ اتنا کہہ کر وہ اپنے کام میں لگ گئی، جبکہ ہم دونوں گاڑی میں جا کر بیٹھ گئے اور چل دیے۔ وہاں کافی رش تھا۔ سمیرا شاپنگ کرنے لگی، جبکہ میں نے دیکھا کہ ایک لڑکی مجھ کو دیکھ رہی تھی۔ میں نے نظریں ادھر ادھر کر لیں، لیکن جب کچھ دیر بعد دیکھا تو وہ ویسے ہی مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں اس کو دیکھ کر سوچ رہا تھا کہ میں نے اس لڑکی کو کہیں دیکھا ہے، کہاں دیکھا ہے، یہ مجھے یاد نہیں آ رہا تھا۔ سویرا آ گئی تو ہم نے وہاں سے نکلنے کی، لیکن سویرا بولی، رکو رکو، میری فلاں چیز رہ گئی ہے، وہ تو میں نے لی نہیں۔ میں نے کہا، جو بھی لینا ہے جلدی سے لو، بس یہاں سے نکلنے کی کرتے ہیں۔ اچھا ابھی آتی ہوں۔ اتنا کہہ کر سویرا گاڑی سے اتر کر شاپنگ ہال میں چلی گئی، اور وہ لڑکی جو مجھے گہری نظروں سے دیکھ رہی تھی چلتی ہوئی میرے قریب آ گئی اور بولی، فیصل، تم مجھے بہت اچھے لگتے ہو اور میں کسی بھی قیمت پر تم کو کھونا نہیں چاہتی۔ اس کے منہ سے یہ لفظ سن کر میں گھبرا گیا، کیونکہ اس نے میرا نام لیا تھا۔ میں نے کچھ ہمت پیدا کر کے کہا، میرا نام کیسے جانتی ہو اور اتنا کچھ کیسے کہہ دیا؟ دیکھو فیصل، یہ سب باتیں بات کی ہیں، جو میں بتاؤں گی نا، اتنا ہی کہنا ہے کہ تم صرف میرے ہو اور تمہیں مجھ سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا، اور اگر کوئی بھی لڑکی تمہارے اور میرے درمیان آئی تو میں اسے جان سے مار دوں گی۔ اور ہاں سنو، میں آج مہندی پر آؤں گی، میرا انتظار کرنا۔ اس کی یہ باتیں سن کر میرا دل گھبرانے لگا اور اتنا کہہ کر نہ جانے کس طرف نکل گئی تھی۔
میں دیکھ نہ پایا اور اتنے میں سویرا آ گئی۔ میری حالت دیکھ کر بولی، فیصل کیا بات ہے، تم اتنے کیوں کانپ رہے ہو؟ ٹھیک تو ہو نا؟ وہ تم اتنا لیٹ ہو گئی تھی اس لیے میں پریشان ہو گیا تھا۔ میں نے بہانہ بنایا، لیکن میں تو صرف 5 منٹ میں واپس آ گئی ہوں۔ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، بتاؤ کیا بات ہے، مجھ سے کچھ چھپا رہے ہو؟ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، آؤ چلیں۔ اتنا کہہ کر میں نے گاڑی چلا دی۔ وہ راستے میں بھی مجھ سے پوچھتی رہی کہ کچھ چھپا رہے ہو، اور میں مسلسل اس کو ٹال رہا تھا، کیونکہ میں اس کو بہت چاہتا تھا اور جان گیا تھا کہ وہ لڑکی میری سویرا کو کبھی بھی زندہ نہیں چھوڑے گی۔ یہی دکھ مجھے چین لینے نہیں دے رہا تھا۔ میں نے گھر پہنچتے ہی سب کچھ مدثر کو بتایا۔ میری باتیں سن کر وہ بھی پریشان ہو گیا کہ ایک انجانی لڑکی کو یہ کیسے معلوم کہ میں سویرا سے محبت کرتا ہوں، اور یہ کہ میرا نام فیصل ہے، اور پھر اس کا مجھے دھمکی دینا۔ میری باتیں سن کر وہ بھی پریشان تھا۔ میں نے کہا، یار اس لڑکی نے کہا کہ آج مہندی پر آؤں گی، اور اس نے یہ بھی کہا کہ اگر اس کا نہ ہوا تو وہ مجھے کسی کا نہیں ہونے دے گی۔ اس لڑکی کا اشارہ سویرا کی طرف تھا، کیونکہ اس نے مجھے سویرا کے ساتھ دیکھ لیا تھا، اس کے ساتھ مسکراتے ہوئے، باتیں کرتے ہوئے۔ یار یہ تو بہت پریشانی والی بات ہے، تمہیں یہ بات گھر والوں کو بتا دینی چاہیے، اس نے مشورہ دیا۔ نہیں یار، میں گھر والوں کو کچھ بھی بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتا۔ ہمیں اس بات کا کوئی حل خود ہی تلاش کرنا ہوگا، ورنہ وہ لڑکی کچھ بھی کر سکتی ہے۔ یکدم میرے موبائل پر ایک میسج آیا۔ جب میں نے میسج پڑھا تو ڈر سا گیا۔ اس پر لکھا تھا، میں کچھ ہی دیر میں تمہارے گھر پہنچنے والی ہوں۔ میں نے مدثر کو بھی وہ میسج دکھایا۔ وہ بھی میسج کو دیکھ کر بہت پریشان ہوا اور پھر بولا، تم اتنی ٹینشن نہ لو، کچھ حل تلاش کرتے ہیں۔ وہ لڑکی ایک ڈائن تھی جو شیطانی طاقتوں کی وجہ سے ڈائن سے ایک خوبصورت لڑکی کے روپ میں آئی تھی، اور اس کا مقصد فیصل کو اپنی دنیا میں لے جانا تھا۔ اسے فیصل اچھا لگا تھا۔ جب سے اس نے فیصل کو دیکھا تھا تب سے وہ اس کے پیچھے پڑی ہوئی تھی۔ مہندی کی رسومات شروع ہو چکی تھیں۔ پورے گاؤں میں رونق تھی۔ ڈھولک بج رہی تھی جبکہ چڑیل گھر کے پاس موجود تھی۔ اس کی نظریں دروازے پر جمی ہوئی تھیں۔ جب میری نظر اس پر پڑی تو میں گھبرا سا گیا۔ میں نے فوراً مدثر سے کہا، مدثر وہ دیکھو، وہ آ گئی۔ میں نے باہر دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ جب اس نے دروازے کی طرف دیکھا تو اسے دیکھ کر حیران ہو گیا۔ اتنی خوبصورت لڑکی دروازے کے سامنے کھڑی تھی۔ سویرا اس کی طرف بھاگی۔ شائستہ، تم آ گئی ہو، بہت دیر کر دی تم نے آنے میں۔ یہ سن کر وہ دونوں حیران رہ گئے۔ سویرا اسے جانتی ہے اور یہ تو اس کی دوست نکلی ہے۔ شائستہ کو لیے ہم دونوں کے پاس آئی اور بولی، یہ میری دوست شائستہ ہے۔ ہم دونوں نے اس کو سلام کیا، لیکن میرا دل کانپ رہا تھا۔ وہ سویرا کو لیے ایک طرف ہو گئی، اس کے کان میں کچھ کہا۔ سویرا، فیصل وہ لڑکا تو نہیں جسے تم بچپن سے چاہتی ہو؟ ہاں، نہیں، یہ وہی لڑکا ہے، سویرا نے کہا، اور اب تو ہم نے اظہار محبت بھی کر دیا ہے۔ یار فیصل، یار ویسے وہ ہے بہت خوبصورت۔ ہاں خوبصورت کیوں نہ، کزن کس کا ہے؟ ہاں یہ بات تو ہے، ہماری سویرا کسی سے کم نہیں۔ سویرا مسکرائی اور بولی، تم فیصل سے باتیں کرو، میں ابھی کچھ دیر میں آئی۔ مدثر ذرا آؤ میرے ساتھ، کمرے سے مہندی کی ٹوکریاں لانی ہیں۔ نہیں، آپ فیصل کو ساتھ لے جائیں، میں آپ کی دوست سے باتیں کرتا ہوں، مدثر نے کہا تو دونوں ایک ساتھ چل دیے اور مدثر باتیں کرنے لگا۔ جی آپ کہاں رہتی ہیں اور کیا کرتی ہیں؟ مدثر نے پوچھا۔ میں اسی شہر میں رہتی ہوں اور ایک بینک میں ملازمت کرتی ہوں، اور آپ کیا کرتے ہیں؟ میں پڑھتا ہوں۔ ویسے آپ اگر کسی کو
खौफज़दा करना चाहें तो 1 मिनट में कर देती हैं। मुदस्सर ने कहा तो वो मुस्कुरा कर बोली, आप तो काफ़ी अक्लमंद और बहुत गहरी बातें करने वाले हैं। आपसे तो दोस्ती करनी पड़ेगी। जी, क्यों नहीं? मुदस्सर ने मुस्कुराते हुए कहा और दोनों बातें करने लगे। फिर वो चलकर मेरे पास आ गई और मुझे गहरी नज़रों से देखते हुए बोली, देखो फैसल, सवेरा ने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ कहा है। लगता है कि वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है। मैं तो चाह रही थी कि अभी इसे मार डालूं, लेकिन खैर छोड़ो, तुम सुनाओ, बहुत स्वीट लग रहे हो। ये सूट तुम पर बहुत जच रहा है। क्यों मेरा शुक्रिया अदा नहीं करोगे कि मैं तुम्हारी इतनी तारीफ कर रही हूँ? जी बहुत शुक्रिया, मैंने डरते हुए कहा। वो मुस्कुराई और बोली, तुम जानते हो कि मैं क्या कुछ कर सकती हूँ? अगर तुम्हें यकीन नहीं तो देखो। जी दोस्तों, आपको अगर ये कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर दें। शुक्रिया।